बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। आज सुबह से हंगामा हमारी मीडिया ने मचा कर रखा होता। जियो ने, जंग ने, दुनिया ने, एक्सप्रेस ने, हम न्यूज़ ने, मुख्तलिफ सहाफ़ती इदारों ने एक हंगामा मचा के रखा हुआ था कि समरी 5 नाम उसमें शामिल हैं, वो मौसूल हो गई है वज़ीर आज़म पाकिस्तान ऑफिस को। अच्छा, ये तो हो सकता है क्योंकि ये बार बार हो रहा है गुज़श्ता 2-4 रोज़ में, इसीलिए हम आपको बताते थे कि मुबैना तौर पर मौसूल हो गई है, यानी ऐसा बयान किया जा रहा है। लेकिन अब दिलचस्प एक और हुआ कि इन लोगों ने न सिर्फ ये बताया कि समरी मौसूल हो गई है, बल्कि इन लोगों ने यह भी बताया कि इजलास हो रहा है एक अदद। उस इजलास में ख्वाजा आसिफ साहब वज़ीर दिफा वो मौजूद हैं, उस इजलास में राना सनाउल्लाह साहब मौजूद हैं, उस इजलास में वज़ीर कानून अयाज सादिक साहब मौजूद हैं, शहबाज शरीफ साहब उस इजलास में हैं। कोरोना गायब हो गया, ये खबरें आने लगी कि समरी आती कोरोना गायब हो गया वज़ीर आज़म साहब का, लोग इस पर मजाक भी उड़ाने लगे। खबरें ये दी गई कि समरी में 5 नाम हैं और इनमें पहला नाम है लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर साहब का, दूसरा इसमें नाम है साहिर शमशाद मिर्जा साहब का, तीसरा इसमें नाम है अजहर अब्बास साहब का, चौथा इसमें नाम है जनरल नौमान महमूद साहब का, 5वां इसमें नाम है फैज़ हमीद साहब का। ये 5 नाम इस समरी में शामिल हैं। तो मैंने एक सोर्स से जिनके जरिए मैं बहुत सी खबरें आप तक पहुंचाता रहा हूं, उनसे पूछा कि ये क्या हुआ है, क्योंकि मैं आपको ये बता रहा था कि एक नाम समरी जो कन्वे की गई है, यानी समरी पहुंची नहीं है, मैं आपको बताता कन्वे की गई है, उसके मुताबिक एक नाम इस समरी में नहीं है। नून लीग उस नाम पर मुसिर है। यह नाम जनरल आसिम मुनीर साहब का नाम है। नून लीग उस नाम पर इसरार कर रही है और यह बताया गया है नून लीग के बड़ों को कि यह नाम नहीं हो सकता समरी में, क्योंकि 29 नवंबर को ये अवेलेबल चॉइसेस में नहीं होंगे। 26 नवंबर इनका दफ्तर में आखिरी दिन होगा, तो ये हो नहीं सकते। यहां तक ये खबर मैंने आपको बताई थी। मीडिया ने आज समरी पहुंच गई, हंगामी इजलास हो गया। इमरान खान ने भी एक हंगामी इजलास बुला लिया और उस हंगामी इजलास में लॉन्ग मार्च, समरी, मौजूदा सूरत हाल, आर्मी चीफ की तैनाती, इन तमाम चीजों पर गौर हो रहा है। चीजें बहुत तेजी से आगे बढ़ी, ये सारा शोर आपके सामने आ गया। अब ख्वाजा आसिफ साहब ने यह कहा है 2 टोक ऐलान करते हुए कि सेक्रेटरी दिफा से आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से कोई समरी अभी वजीर आजम ऑफिस को मौसूल नहीं हुई है। इस बात की तस्दीक हुई है कि GHQ से, जनरल हेडक्वार्टर्स से, फहरिस्त अभी तक सेक्रेटरी डिफेंस को नहीं मिली है। GHQ से समरी सेक्रेटरी डिफेंस तक पहुंचेगी और फिर वजारत दिफा से समरी वजीर आजम ऑफिस पहुंचेगी और फिर वजीर आजम ऑफिस में इन नामों पर गौर किया जाएगा। ख्वाजा आसिफ साहब ये कह रहे हैं कि यह अमल 25 तारीख तक मुकम्मल हो जाएगा, यानी समरी 25 से पहले मौसूल होगी। आज मौसूल हो सकती है, कल मौसूल हो सकती है। तो हम बात कर रहे हैं 21 तारीख की, 22 तारीख की, 23 तारीख की। 25 को भी जो समरी भेजी जाए, उस समरी में एक नाम जिस पर नून लीग मुसिर है जरूर हो। ये नून लीग अब भी पूरा जोर लगा रही है। याद रखिएगा, मैं अभी थोड़ा आगे जाके 2 चीजों का एक कंपैरिजन आपके सामने पेश करूंगा। ये जो नून लीग पूरा जोर लगा रही है इस हवाले से कि शहबाज शरीफ साहब, मुस्लिम लीग नून, मियां नवाज शरीफ साहब एक जिद कर रहे हैं, तो ये एक अदद जोर लगाया जा रहा है कि एक नाम और शामिल करवाया जाए। तस्वे इस सिलसिले में बहाए जा रहे हैं। जब अभी भी 5 नामों की खबर आई थी तो मैंने ट्विटर पे कहा कि इत्तलात ये हैं कि तस्वे बहाकर एक नाम शामिल करवाया गया है। तो मेरे सोर्स ने कहा कि मुमकिन है शामिल करवा लिया हो। ये बहुत ज़्यादा जोर लगा रहे थे, तस्वे बहा रहे थे, मुमकिन है शामिल करवा लिया हो। तो मैंने तब ये कहा था, अभी भी ये जोर लगाया जा रहा है। अब ये समरी क्या है? देखिए, ये समरी ये है कि वजीर आजम पाकिस्तान को ये कहा जाएगा कि आप पाकिस्तान के अगले आर्मी चीफ का तकर्रुर कर दीजिए। ये समरी होगी, यानी पाकिस्तान के वजीर आजम को बताया जाएगा कि आपके पास इख्तियार है। पाकिस्तान में वो ओहदा जो सबसे ज्यादा ताकतवर होता है, उस ओहदे के तकर्रुर के लिए पाकिस्तान में उस ओहदेदार से कहा जाएगा कि आप सबसे ज्यादा ताकतवर हैं। आप हैं, एक होता है, एक हैं। एक हमारे यहां की ग्राउंड रियलिटी है, एक हमारे यहां की वो हकीकत है जो हमारे आईन में दर्ज है। तो आप हैं,
تو وزیر اعظم صاحب آپ تقرر کر دیجئے. یہ سمری ہے. اس سمری میں آپ کے پاس آئین پاکستان کے تحت اختیار ہے کہ آپ پاکستان کے اگلے آرمی چیف کا تقرر کر دیجئے. سمری پاکستان کے وزیر اعظم کو یہ بتاتی ہے کہ آپ کے پاس یہ اختیار ہے. لیکن ہمارے یہاں ہوا کیا ہے؟ ہمارے ہاں ہوا یہ ہے کہ وہ عہدہ جو اگر آپ درجہ بندی میں آئیں تو ہمارے صدر پاکستان جو ہیں وہ سپریم کمانڈر ہیں فوج پاکستان کے، سیکرٹری دفاع ہیں، اس کے نیچے جا کے عہدہ آتا ہے، کافی نیچے. لیکن اس عہدے پر موجود شخصیات نے پاکستان کے منتخب وزرائے اعظم کو گھر بھیجا ہے، بار بار بھیجا ہے. اور جہاں یہ لوگ قصوروار ہیں، کیونکہ یہ غلط ہے، آئین پاکستان کے تحت غلط ہے، جہاں یہ لوگ قصوروار ہیں وہاں میں اور تمام سیاسی تجزیہ کار اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ پھر نظریہ ضرورت کے تحت ان کے اس اقدام پر ٹھپا لگا کر ان کو یہ اختیار دینے والے ادارے نے بھی غلطی کی ہے، عدالت نے بھی غلطی کی ہے، نظریہ ضرورت کے تحت یہ غلطی کی ہے، اور یہ غلطی ماضی میں ہوئی ہے. جہاں یہ غلط ہے، عدالت غلط ہے، وہاں وہ بھی غلط ہیں جو کبھی گاڑی کی ڈگی میں چھپ کر جاتے ہیں، وہ بھی غلط ہیں جو کبھی برقع پہن کر جاتے ہیں، وہ بھی غلط ہیں جو سیمنٹ اور سریا ایک جرنیل کے گھر 80 کی دہائی کے آغاز میں پہنچاتے رہے ہیں، وہ بھی غلط ہیں جو ایک جرنیل کو ڈیڈی کہتے تھے، وہ بھی غلط ہیں جنہوں نے کہا کہ یہ آ گیا ہے، یہ آ گیا ہے میرے دروازے پر، یہ میرا اگلا آرمی چیف ہوگا، یہ پوری رات کے لیے میرا محافظ بن کر رہنے کو تیار ہے، اسے بناؤں گا میں اگلا آرمی چیف. وہ بھی غلط ہیں جنہوں نے یہ کمال کیا کہ ایک آئی جی آئی نام کی چیز بنی، انتخابی اتحاد بنا، پیسے بانٹے گئے، پیسے لیے گئے اور یہ سارا کارنامہ انجام دیا گیا. وہ بھی غلط ہیں. وہ بھی غلط ہیں جو کنگز پارٹی بن گئے اور ڈکٹیٹر نے ایک منتخب وزیر اعظم کو ہٹایا. منتخب وزیر اعظم نے بھی جو کیا، ایک آرمی چیف کو اچانک ہٹایا اور بٹ صاحب آ رہے تھے لیکن نہیں آئے. لیکن وہ بھی غلط ہیں کہ پھر اس کے بعد کنگز پارٹی بھی بنی، پیٹریوٹ بھی بنی، ٹکڑے ہوئے اور سب کہنے لگے کہ حضور کا اقبال بلند ہو. تو وہ بھی غلط ہیں. تو یہ ہمارے ہاں تمام کارنامے انجام دیے گئے ہیں. وہ بھی غلط ہیں جنہوں نے کیانی صاحب کو توسیع دی. وہ بھی غلط ہیں جنہوں نے توسیع دی جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو، عمران خان صاحب. وہ بھی غلط ہیں جنہوں نے ایوان صدر میں ملاقات کی تھی. کیونکہ آپ یہ جانتے ہیں کہ اختیار آپ کے پاس ہونا چاہیے. آپ لوگوں نے اپنا اختیار سرنڈر کیا ہے، غلط کیا ہے. اور اس عہدے پر موجود شخصیت نے جب ایک اسپیس آپ لوگوں نے پیدا کیا ہے تو اس اسپیس سے فائدہ اٹھایا ہے. یہ ہمارے سامنے کی حقیقت ہے. یہ حقیقت آج ایک بار پھر ہمارے سامنے ہے اور اس حقیقت میں کاغذ کا ایک پرزہ وزیر اعظم کے پاس پہنچے گا اور کہا جائے گا حضور کا اقبال بلند ہو. آپ کے پاس اختیار ہے کہ آپ پاکستان کے اگلے آرمی چیف کا تقرر کریں. گریڈ 22 کے ایک انتہائی اہم آفیسر کی تعیناتی آپ کے دستخط سے ہوگی. آپ یہاں سے آگے بھیجیں گے صدر مملکت کے پاس، وہ اس پر چڑیا بٹھائیں گے اور یہ کام ہو جائے گا. That's it. مگر ہمارے ہاں تمام مسائل اس مسئلے کے گرد گھوم رہے ہیں. بے روزگاری مسئلہ نہیں ہے، صحت کے مسائل مسئلہ نہیں ہے، غربت مسئلہ نہیں ہے، انڈسٹری تباہ ہو گئی مسئلہ نہیں ہے، ایکسپورٹس کی امپورٹس کی ایسی کی تیسی ہو گئی مسئلہ نہیں ہے. ہمارے ہاں باقی تمام دیگر مسائل مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ ہے تو ہمارے سیاستدانوں کا مسئلہ یہ عہدہ ہے. یہ ہے ہماری جمہوریت اور طاقت کے سر چشمہ عوام کی کل حقیقت. تو یہ حقیقت ہمارے سامنے ہے. اس حالت میں، اس تمام تر صورتحال میں 3 بڑی خبریں گزشتہ کچھ وقت میں ہمارے سامنے آئی ہیں، بہت جلدی. ایک، نون لیگ نہیں مان رہی، نون لیگ ایک نام پر اصرار کر رہی ہے، وہ نام سمری میں بنتا نہیں ہے، نون لیگ چاہتی ہے ہو. دوسرا، فیکٹ فوکس کی خبر آئی اہم ترین شخصیت کے حوالے سے، آرمی چیف پر اس میں بڑے سنگین نوعیت کے الزامات لگائے گئے. یہ الزامات جو ہیں ان کے بعد پی ٹی اے کی جانب سے یہ ویب سائٹ پہلے ہمیں پتہ چلا بند کر دی گئی. اب یہ ویب سائٹ پاکستان میں کھل رہی ہے. تسنیم حیدر شاہ نام کا ایک کیریکٹر سامنے آ گیا. اس نے یہ بتا دیا کہ میاں نواز شریف وہ ماسٹر مائنڈ ہیں جنہوں نے ارشد شریف کے حوالے سے منصوبہ بندی کی، جنہوں نے عمران خان پر ہونے والے حملے کے حوالے سے منصوبہ بندی کی. یہ تمام چیزیں ہمارے سامنے آئیں. اب میں نے آپ سے کہا تھا میں 2 چیزوں کا کمپیریزن آپ کے سامنے پیش کروں گا.
वजीर आजम जो सबसे ताकतवर ओहदा है, चीफ एग्जीक्यूटिव है, उसने ये चाहा कि उसका DGISI ऑफिस में रहे अक्टूबर में, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और फिर वजीर आजम को बताया गया कि 3 बरस के लिए पोस्टिंग होती है, ये 3 बरस हो चुके, जनरल फैज हमीद साहब को जाना होगा। कुछ पसुपेश से काम लिया गया, कुछ हमारे सामने अड़ जाने की जिद किसी सूरत हाल आई और उसमें बार बार मुलाकातें हुई, और उसके बाद वजीर आजम ने DGISI जनरल नदीम अंजुम साहब का तकर्रुर कर दिया। इस दौरान आधी जिद या थोड़ी सी जिद पूरी कर ली गई। बाद सियासी तज्जियागार कहते हैं कि वजीर आजम ने इतनी जिद अपनी पूरी कर ली कि एक पैनल ऑफ ऑफिसर्स जो है वो उनके सामने रखा गया और उसमें से उन्होंने तकर्रुर कर दिया, वगरना पहले ऐलान हो गया था। ये ऐलान उनसे मुशावरत के बगैर उनके साथ ज्यादती थी, क्योंकि DGISI का ओहदा प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के अंडर होता है। तो फिर वो हमारे सामने 26 अक्टूबर को समरी आई, 26 अक्टूबर को, और उस समरी में लिखा होता, द प्राइम मिनिस्टर हैज सीन एंड अप्रूव्ड द अपॉइंटमेंट ऑफ PA पाकिस्तान आर्मी 27007007 लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम हिलाल इम्तियाज मिलिट्री एज DGISI with effect from 20th November 2021 from the panel of officers at para 6 of the summary के पैरा 6 में ये पैनल दिया गया था, उनमें से चुना है। यानी वजीर आजम ने फिर ये नोटिफिकेशन की हद तक तो कहा कि चुनाव मैंने किया है, उनमें से चुना है। द इनकम्बेंट DGISI shall continue to hold charge as the DGISI Inter Services Intelligence till 19th November 2021। तो वो 19 नवंबर तक ओहदा संभालेंगे। ये भी थोड़ी सी जिद अपनी पूरी करवा ली, पूरी जिद पूरी नहीं करवा सके वजीर आजम साहब। सेक्रेटरी डिफेंस के ऑफिस से ये चीज हमारे सामने आई, आजम खान साहब के इस पर दस्तखत मौजूद थे। अब भी कहा यह जा रहा है कि थोड़ी सी जिद पूरी करवा ली जाए, पूरी जिद पूरी हो ना हो हमारे सामने आएगा, और अगर पूरी जिद पूरी करने की कोशिश की गई तो बाज माहिरीन कानून कहते हैं कि इसे अदालत में चैलेंज किया जा सकता है। सिचुएशन बहुत तेजी से तब्दील हो रही है, इसमें बहुत कुछ हो रहा है, क्योंकि इसी तैनाती के साथ बहुत कुछ स्टेक पर है। उसके बारे में भी आई विल कीप यू पोस्टेड इंशाल्लाह। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो।